अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सजाद महर यूट्यूब चैनल ला स्टूडियो के साथ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर हाज़िर हूँ। नाजरीन, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं मर्ग अतफाकिया कार्रवाई 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी का सेक्शन है। कार्रवाई 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी क्या है, किसको इख्तियार है कि कार्रवाई 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी करे। अगर कोई बंदा फौत हो जाता है और उसकी फौतीदगी में, उसके फौत होने में शकूक शुबहात पाए जाते हैं, शक व शुबा पाई जाती है, वजह मौत मौजूद नहीं होती, क्लियर नहीं होती, वाज़े नहीं होती, तो उसके बारे में 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी की कार्रवाई मकामी पुलिस अमल में लाती है। तो जी नाजरीन, वीडियो इंतहाई इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है, एंड तक जुड़े रहिएगा। जो नए नाजरीन शामिल हुए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। जी नाजरीन, कार्रवाई 174 क्या है? पुलिस लैंग्वेज में इसको मर्ग अतफाकिया भी कहते हैं। मर्ग अतफाकिया कार्रवाई 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी। ज़ाब्ता फ़ौजदारी की सेक्शन 174 के ताबे पुलिस को इख्तियार है कि वो ऐसी मौत की तफ्तीश करे, इंक्वायरी करे जिसके बारे में शकूक व शुबहात पाए जाते हैं। मकामी पुलिस स्टेशन जिसके इलाका में इस तरह का वक़ूआ होता है, उस पुलिस को इख्तियार है या सूबाई गवर्नमेंट किसी दीगर पुलिस ऑफिसर को ये इख्तियार दे तो वो पुलिस ऑफिसर 174 की कार्रवाई की इंक्वायरी तफ्तीश कर सकता है। 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी है क्या? 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी में पुलिस तफ्तीश करती है कि खुदकुशी हुई है, किसी शख्स ने खुदकुशी कर ली है तो उसके खुदकुशी के क्या मुहरकात हैं, क्या वो खुदकुशी है या किसी ने उसको कोई ऐसी चीज़ सूंघा कर, ऐसी नशा आवर चीज़ देकर, या उसको पहले गला दबाया है, या कोई ऐसी उसके साथ हरकत की है जिससे उसकी मौत वाक़ई होगी, या बस को बाद में उसको खुदकुशी का रंग दे दिया गया है, या किसी दीगर इंसान ने उसको नुकसान पहुंचा के कत्ल कर दिया है, या किसी जानवर ने उसको नुकसान पहुंचा के उसको कत्ल कर दिया है, या किसी मशीनरी की जद में वो शख्स आ गया है, या किसी एक्सीडेंटल मौत, चूल्हा फट जाना, आग लग जाना। मुख्तसर नाजरीन, वो तमाम मकासद, वो तमाम वाक़यात जिसमें मौत के बारे में वाज़े ना हो। एक तो नेचुरल मौत है, कुदरती मौत है कि इंसान का वक़्त आ गया, बीमार था, हार्ट अटैक हुआ, या कोई ऐसा उसके साथ इशू बना कि वो फौत हो गया और तमाम लोगों ने, घर वालों ने उसको देखा कि ये बंदा कुदरती मौत फौत हो गया है। एक किसी का इंसान का कत्ल हो जाता है, वो सबको पता है कि इसको किसी ने लड़ाई झगड़ा के दौरान इसको कत्ल किया है, डंडा मार के कत्ल किया है, फायर करके कत्ल किया है, या किसी और तरीके से कत्ल किया है। उसकी भी वजह मौत साहब के सामने है कि फ़लाँ ने इसको कत्ल कर दिया है। ऐसी मौत जिसके बारे में शकूक व शुबहात पाए जाएं, जिसके बारे में वाज़े ना हो कि इसको किसी ने कत्ल किया है या ये कुदरती मौत फौत हो गया है, तो उसकी वजह मौत मालूम करने के लिए, काज ऑफ डेथ मालूम करने के लिए पुलिस ऑफिसर 174 ज़ाब्ता फ़ौजदारी की कार्रवाई अमल में लाते हैं। किसी भी नाजरीन इत्तला मिलने पर पुलिस ऑफिसर मौका पर पहुंचते हैं जहां पर उस शख्स की लाश पड़ी हुई होती है। वहां पर जाकर उस जगह का बारीक बीनी से पुलिस ऑफिसर मुलाहजा करता है कि लाश किस हालात में पड़ी हुई है, उसके एंगल क्या हैं, क्या उसके पास कोई ऐसा आला पड़ा हुआ है, आला कत्ल पड़ा हुआ है जिससे इसको कत्ल किया गया है, या इसने खुद अपने आप को फायर मार लिया है, रस्सी से लटका पड़ा है। वो चीज़ों को कब्ज़ा पुलिस में पुलिस ऑफिसर लेके उसकी अलग से फ़र्द मुरतब कर लेगा, अपने पास कानूनी तरीके से लिख पढ़ में वो उस चीज़ों को ले आएगा। इसी दौरान पुलिस ऑफिसर क्राइम सीन यूनिट टीम को बुला लेगा हेल्प के लिए। वहाँ से कोई ऐसी चीज़ें, ऐसे शवाहद जो
आगे इंक्वायरी में, आगे तफ्तीश में हेल्पफुल साबित हों, तो क्राइम सीन यूनिट वो चीज़ें वहाँ से उठा के उसके पार्सल बना के पुलिस ऑफिसर के हैंड ओवर कर देगी। अब पुलिस ऑफिसर वहाँ से लोगों, जो वहाँ इलाके के लोग हैं, वहाँ से दरियाफ्त करेगा। लोकेलिटी में जो मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, जो वहाँ पे रहने वाले हैं, उनसे पता करेगा कि ये शख्स की मौत कैसे वाक़ई हुई है। वहाँ पे वो अपनी इंक्वायरी करेगा, अपनी चीज़ों को जांचेगा, वक़ूए को जांचने की कोशिश करेगा और इस पोजीशन पर पहुँचेगा कि इसकी मौत कैसे वाक़ई हुई है, इसका क्या वजूहात हैं, वो तमाम हालात वो रिपोर्ट में तहरीर करेगा। कार्रवाई की रिपोर्ट में पुलिस ऑफिसर वो तमाम वाक़यात तहरीर करेगा। उसके बाद मुतलका इलाका मजिस्ट्रेट की कोर्ट या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, जुडिशल मजिस्ट्रेट, जिसको सूबाई गवर्नमेंट ने इख्तियारात दिए हुए हैं, मुतलका जहाँ पर वो वक़ूआ हुआ है, जिस थाने में वक़ूआ हुआ है, जिस थाने के इलाका का वक़ूआ है, वहाँ के इलाका मजिस्ट्रेट या जुडिशल मजिस्ट्रेट, जिसको सूबाई गवर्नमेंट ने इख्तियारात दिए हुए हैं, उनको फौरी वाक़े की इतला देगा, उनको रिपोर्ट करेगा कि हमारे इलाका में, असल में वो इलाका मजिस्ट्रेट का ही इलाका होता है कि आपके इलाका में ये वक़ूआ हो गया है, ये उसके हालात हैं। वो एक पूरे हालात की एक रिपोर्ट मुरतब करेगा। वहाँ पर वो गवाहों के बयान भी लिखेगा, वहाँ से उनसे दरियाफ्त भी करेगा। उसके फ़ौरन बाद नाश को पोस्टमार्टम के लिए मुतलका जो नज़दीक तरीन THQ हस्पताल होगा, DHQ हस्पताल होगा या रूरल हॉस्पिटल होगा, जिस पर सूबाई गवर्नमेंट ने जिनको पोस्टमार्टम करने की इजाज़त दे रखी है, इख्तियारात दे रखे हैं, वहाँ पर वो डेड बॉडी को ले जाएगा। वहाँ पर जाकर पुलिस ऑफिसर दो तरह के नक्शाजात मुरतब करेगा। एक नक्शा मजरूबी मुरतब करेगा कि इसको ज़ाहिरी कौन कौन से ज़रबात नज़र आ रही हैं, गले पे सूजन है, बाजू फ्रैक्चर है, किसी जगह पे कोई ज़ख़म है, माथे पे, सर पे, जिस्म के किसी हिस्सा पे ज़ख़म है, तो वो तहरीर करेगा। अगर किसी खातून की नाश है तो वो बुज़रिया लेडीज़ पुलिस वहाँ का उसका नक्शा उसका मुलाहजा चेक करवाने के बाद ज़ाहिरी मुलाजा लिखेगा कि ज़ाहिरी मुलाजा से इसके जिस्म पर फ़लाँ फ़लाँ ज़रबात हैं। वो लेडीज़ पुलिस उसका मुआयना करेगी कि इसको चोटें कहाँ कहाँ पे हैं, इसकी ज़रब कहाँ कहाँ पे हैं, इसके जिस्म पे निशानात कहाँ कहाँ पे हैं। उसके बाद एक नक्शा सूरत हाल है जो बाकायदा प्रिंटेड फार्म, पोस्टमार्टम के लिए 3 तरह के फार्म इस्तेमाल होते हैं। उसमें एक फार्म है जो पोस्टमार्टम में मर्ग इत्फाकिया के लिए इस्तेमाल होता है, तिबी मौत के लिए इस्तेमाल होता है। उसको फार्म अल्फ, बे और जीम 3 तरह के फार्म है जो कि नेक्स्ट किसी वीडियो में तफसीलन बयान किए जाएंगे। फार्म अल्फ वैसे जो है वो तिबी मौत है, बे जो है बजरिया तशद्दुद है और जीम जहर खुरानी है। जो 3 तरह के फार्म फिल होते हैं, उसमें से फार्म जो अल्फ है वो पुलिस ऑफिसर फिल करेगा। उसमें सारी प्रिंटेड चीज़ें हैं, हर चीज़ पूछी जाती है, नक्शा पूछा जाता है, नाश की पोजीशन किस तरह है, वक़ूआ किस जगह पे है, पुलिस स्टेशन से कितना उसका फासला है, किस समत में है, कहाँ पड़ी हुई थी नाश, वो तमाम चीज़ें नाजरीन उसके अंदर पुलिस ऑफिसर लिख के हालात लिखेगा पुलिस ऑफिसर कि इसमें ये हालात पाए गए हैं, इस हालात के ताबे इस शख्स की मौत वाक़ई हुई है, तो मुतलका मेडिकल ऑफिसर उसका पोस्टमार्टम करता है। अब इधर नाजरीन आपको ये चीज़ वजाहत करता चलो कि लोगों के अंदर ख़ास तौर पर देहातों में बहुत से अबहाम पाए जाते हैं कि पोस्टमार्टम के दौरान जिस्म के अंदर से, डेड बॉडी से तमाम चीज़ें जिस्म के अंदर से निकाल ली जाती हैं, वो उस पर एक्सपीरियंस किए जाते हैं, तजर्बात किए जाते हैं। ऐसी कोई चीज़ नहीं है, सिर्फ़ जिस्म के अंदर से कुछ पार्ट, सिर्फ कुछ हिस्से निकाले जाते हैं जैसा कि पोस्टमार्टम किया जाता है। पोस्टमार्टम में मैदा के अंदर से सिर्फ एक टुकड़े छोटे से निकाले जाते हैं ताकि मैदे के अंदर अगर कोई जहरीली चीज़ हो, कोई नशा आवर चीज़ हो, मैदे के अंदर जो तजाबियत है, जो जहर है,
اس کی وجہ معلوم کرنے کے لیے کہ کیا اس کے اندر کوئی زہر ہے۔ ایک تو نیچرل قدرتی انسان کے اندر زہر ہوتی ہے، وہ ڈاکٹر صاحبان بہتر سمجھتے ہیں کہ اس کی کتنی وہ کیپیسٹی ہوتی ہے، اس کا کتنی مقدار ہوتی ہے۔ اس کے بعد اگر زیادہ ہو یا کسی خاص قسم کی زہر ہو تو وہ وہاں سے باقاعدہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے معدے میں اتنی پوائزن ہے۔ اسی طرح ہارٹ اٹیک کا سلسلہ، وہاں سے صرف ایک چھوٹا سا ٹکڑا نکالا جاتا ہے کہ ہارٹ کی کیا پوزیشن ہے۔ ہارٹ اٹیک سے قدرتی موت تو انسان نہیں فوت ہوا، اور جگر کا کہ جگر فیل ہو گیا تو جگر کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا نکال کے ان کو پارسل کی شکل میں ڈاکٹر صاحبان باقاعدہ اس کی ایک ڈاکٹ تیار کر کے ان کو قبضہ میں لے کر پولیس افیسر کے حوالے کرتے ہیں۔ پوسٹ مارٹم کمپلیٹ ہونے کے بعد یہاں پہ یہ بھی وضاحت کر دیں کہ خاتون فوت ہوئی ہے تو اس کا پوسٹ مارٹم لیڈی ڈاکٹر ہی کریں گی، اور اگر مرد ہے تو اس کا پوسٹ مارٹم میل ڈاکٹر کریں گے۔ پوسٹ مارٹم کے بعد پولیس افیسر وارثان جو وہاں کے لیگل وارث ہوتے ہیں ان کے حوالے تجہیز کے لیے، تدفین کے لیے، کفن دفن کے لیے اس کے حوالے نعش کو کر دیتے ہیں، اور ان کی باقاعدہ وہاں پہ رسید نعش وصولی کا کے سائن کرواتے ہیں، گواہان کے بھی کرواتے ہیں کہ فلاں فلاں کی موجودگی میں ہم نے اس کو نعش ہینڈ اوور کر دی ہے۔ اب ناظرین اس میں اگلا جو پروسیس ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پوسٹ مارٹم کمپلیٹ ہو گیا، نعش مل گئی، نعش ورثہ نے کفن دفن کے لیے لے لی، نماز جنازہ ہو گیا۔ اب پروسیس پولیس کا چل رہا ہے، اس کی انکوائری 174 کی چل رہی ہے۔ آگے کیا پروسیس ہے اس میں وہ جو سیمپل ڈاکٹر صاحب نے پولیس افیسر کے حوالے کیے ہوتے ہیں، اور پولیس افیسر نے جو جائے وقوع سے، جو موقع سے پارسل یا چیزیں قبضہ میں لی ہوتی ہیں، یا وہ جو کرائم سین یونٹ کی ٹیم وہاں پہ آئی ہوتی ہے انہوں نے جو چیزیں قبضہ میں لی ہوئی ہوتی ہیں، ان تمام پارسلز کو پولیس افیسر لے کر پولیس اسٹیشن پہنچ جاتا ہے۔ وہاں سے وہ باقاعدہ ایک ڈاکٹ تیار کروا کر پی ایف ایس فرانزک سائنس لیبارٹری جو ایک ایجنسی ہے، فرانزک سائنس ایجنسی ہے، لاہور ہے، اور اس کے اب کلیکشن سینٹر بن گئے ہیں مختلف اضلاع میں۔ کلیکشن سینٹر میں بھی اگر سہولت ہے تو پولیس افیسر وہاں جا کر خود جمع کروائے گا، اگر نہیں ہے تو لاہور میں فرانزک سائنس ایجنسی PFSA وہاں پر وہ جا کر اس کو سیمپلز کو جمع کروائے گا، اور ادھر سے باقاعدہ ایکسپرٹ اس کی جانچ کریں گے، اس کا تجزیہ کریں گے کہ اس شخص کی موت کس وجہ سے واقع ہوئی ہے، وجہ موت، وہ وہاں سے رزلٹ، فرانزک رزلٹ، PFSA رزلٹ متعلقہ پولیس اسٹیشن کو، متعلقہ ڈاکٹر صاحب کو، متعلقہ پولیس ہیڈ کے آفس میں وہ رزلٹ پہنچ جائے گا، جس کے اندر لکھا ہوا ہوگا کہ اس کے میدا کا جو ٹکڑا تھا اس کے اندر اس کی پوزیشن پوائزن جو تھی اس کی یہ پوزیشن تھی، ہارٹ اٹیک جو نارمل تھا دل اس کا، یا اس کا یہ ایشو تھا، جو جگر ہے اس کی یہ پوزیشن تھی، اس کا جو حصہ لیا گیا تھا جگر فیل ہو گیا ہے، پوائزن ہے، نشہ آور چیز دی گئی ہے، سانس بند ہو گیا ہے، گلا گھونٹا گیا ہے، سانس اس کی سفوکیشن ہوئی ہے۔ وہ ناظرین تمام چیزیں وہاں سے سارٹ آؤٹ کر کے متعلقہ ڈاکٹر صاحب کے پاس جہاں پر پوسٹ مارٹم ہوا ہوتا ہے وہاں پر رپورٹ PFSA پہنچ جاتی ہے۔ وہ ڈاکٹر صاحب جنہوں نے پوسٹ مارٹم کیا ہوا ہوتا ہے وہ اس PFSA رزلٹ کو سامنے رکھ کر فائنل رزلٹ تحریر کرتے ہیں کہ اس شخص کی وجہ موت یہ ہے۔ اگر واقع ہی اس رزلٹ میں یہ چیز آ جائے کہ اس کی موت تشدد کی وجہ سے ہوئی ہے یا کسی دیگر شخص نامعلوم نے اس کو قتل کیا ہے، کسی قدرتی موت نہیں ہے، تو اس پہ باقاعدہ پولیس کارروائی ہوگی، FIR ہوگی، باقاعدہ 302 کی اس پہ FIR ہوگی اس وقوعے کی۔ اب جو کمپلینٹ ہوگا وہ بتائے گا کہ مجھے فلاں فلاں لوگوں پہ شبہ ہے، یا وہ لکھوائے گا کہ مجھے ابھی کسی پر شبہ نہیں ہے، نامعلوم ملزمان کے خلاف وہ باقاعدہ اس میں تمام ذکر کیا جائے گا اس کی کمپلینٹ میں کہ اس طرح کارروائی 174 ہوئی، اس طرح پوسٹ مارٹم ہوا، یہ رزلٹ آ گیا۔ اب رزلٹ کی صورتحال میں یہ قتل ہے، انسانی قتل ہے، اس کی تفتیش کیا جانا ہے کس نے اس کو قتل کیا ہے، اور اس کا چلان عدالت میں بھجوایا جا کر وہاں پہ اس کیس کا فیصلہ ہونا ہے۔
اب ناظرین پولیس اسٹیشن پہ کیا اس کی کارروائی ہے، کیا پروسیس ہے، وہ آپ کو پولیس افیسر کا میں نے آپ کو بتا دیا، پوسٹ مارٹم کا بتا دیا، ڈاکٹر صاحب کا بتا دیا، پی ایف ایس اے کا بتا دیا۔ اب پولیس اسٹیشن پہ کون سے ڈاکومنٹ اس مرگ اتفاقیہ کے بارے میں موجود ہوتے ہیں؟ جب پولیس افیسر موقع کے لیے روانہ ہوتا ہے تو باقاعدہ اپنی تحریر روزنامچہ میں لکھ دیتا ہے کہ فلاں وقوعہ کی اطلاع مجھے ملی ہے، 15 پہ ملی ہے، کسی نے آ کر اطلاع دی ہے تو میں وہاں پہ روانہ ہوں۔ جب وہاں موقع پر پہنچتا ہے تو وہاں سے باقاعدہ ڈاکومنٹ، ایک رپورٹ، ایک تحریر تھانہ میں روزنامچہ میں اندراج کے لیے بھجواتا ہے کہ یہ 174 کی اس کی میں کارروائی کروانے کے لیے اس کو ہاسپٹل لے کے جا رہا ہوں، موقع پہ یہ حالات ہیں، یہ بیان دیا ہے کمپلیننٹ نے، جو شخص فوت ہو گیا ہے اس کے جو قانونی وارثان ہیں یا وہاں پہ جو لوگ موجود ہیں ان میں یہ گواہان ہیں، اس کو یہ ضربات آئی ہیں، اس کا ظاہری جسم پہ یہ نشان ہیں، اور اس کا یہ فارم میں نے فل کر کے بھجوا دیا ہے BVH۔ وہاں پر وہ باقاعدہ پولیس افیسر کسی اپنے جونیئر پولیس افیسر کو پوسٹ مارٹم کے لیے ناظرین بھجوا دیتا ہے، اور وہ جو تحریر ہوتی ہے وہ روزنامچہ میں رپٹ لکھ کے اس کی باقاعدہ ایک مثل ترتیب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب ڈاکٹر صاحب کے پاس سے ہاسپٹل سے جو کاغذات پوسٹ مارٹم اور بعد میں جو ریکارڈ، وہ جو رسید نعش کی ہے، گواہوں کے بیانات ہیں، ان کی تمام کی کاپیاں اکٹھی ہونا شروع کر دیتا ہے۔ پولیس افیسر ایک جگہ پہ ان کو جیسے عام FIR کی مثل ہے اس طرح اس کی باقاعدہ مثل بنانا شروع کر دیتا ہے۔ ناظرین وہ مثل بنا کر پولیس اسٹیشن میں موجود رہتی ہے، اور باقاعدہ پولیس اسٹیشن میں رجسٹر نمبر 6 کا جو حصہ چہارم ہے وہ مرگ اتفاقیہ ہے، وہ کارروائی 174 ضابطہ فوجداری ہے، وہ فائل ہے باقاعدہ وہاں پہ اس رجسٹر کے حصہ چہارم میں، وہاں پہ وہ ریکارڈ رکھا جاتا ہے، اور 7 سال کے لیے اس کو تلف نہیں کیا جا سکتا، اس کو ضائع نہیں کیا جا سکتا۔ 7 سال وہ فائل اس رجسٹر نمبر 6 حصہ چہارم مرگ اتفاقیہ کارروائی 174 ضابطہ فوجداری میں موجود رہتی ہے۔ ناظرین اس میں یہ بھی وضاحت کر دیں کہ جو ڈاکٹر صاحب PFSA کے لیے سیمپل وغیرہ تجویز کرتے ہیں، لیتے ہیں، پولیس افیسر ان کو وہاں پر بھجوا دیتا ہے، وہ 6 ماہ 1 سال کے اندر وہاں سے رزلٹ آ جاتا ہے۔ اس کے بعد بھی پولیس اسٹیشن میں 7 سال کے لیے وہ مثل جو کارروائی 174 کی ہے اس کے تمام کاغذات، تمام ڈاکومنٹ، تمام ثبوت اس کے ساتھ لف ہوتے ہیں، اور وہ 7 سال تک کے لیے پولیس اسٹیشن میں موجود رہتی ہے۔ اس کے بعد بھی اس کو سنبھال کے رکھ دیا جاتا ہے، اگر تلف کرنا ہو تو تلف کر دیا جاتا ہے، لیکن 7 سال تک کا قانون ہے کہ وہ پولیس اسٹیشن میں فائل موجود رہے۔ ناظرین وقت اس میں زیادہ لگا، ویڈیو انتہائی معلوماتی تھی، اس میں یہ ابہام تھا کہ چیر پھاڑ اور پوسٹ مارٹم کے دوران جسم سے ساری چیزیں نکال لی جاتی ہیں، تو اس طرح کی باتیں ہیں، صرف سنی سنائی باتیں ہیں، اس پہ دھیان نہ دیجیے گا۔ جو متعلق کارروائی ہوتی ہے پولیس افیسر یا عدالت یا ڈاکٹر صاحب صرف اور صرف وجہ موت معلوم کرنے کے لیے اور ثبوت اکٹھا کرنے کے لیے پوسٹ مارٹم عمل میں لاتے ہیں۔ جو شخص اپنے کسی عزیز کا پوسٹ مارٹم نہیں کروانا چاہتا تو وہ ایک قانونی نقطہ سے محروم ہو جاتا ہے۔ اگر وہ کارروائی کروانا چاہتا ہے لیکن پوسٹ مارٹم نہیں کروانا چاہتا تو ناظرین وہ اس کا جو ثبوت عدالت میں پیش ہونا ہے کہ یہ وجہ موت بنی ہے، اس سے وہ محروم رہ جاتا ہے، اس کا کیس کمزور ہو جاتا ہے۔ اس کے بارے میں مزید کوئی کویسچن ہو، کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔